गर्मियों की बहुत खूबसूरत सुबह थी, जहाँ सभी लोग अपने अपने कामों की तरफ जा रहे थे। बच्चे भी स्कूल की तैयारी में लगे थे। इधर राजा जी नाश्ता करके बैठे ही थे कि माली आन पहुँचा और कहने लगा, राजा जी, इस दफा तो हमारे बाग में बहुत ही फल लगा है। इतने में दद्दू भी पहुँच गए। माली ने अपनी बात जारी रखते हुए कहा, राजा जी, इस दफा तो हमारे बाग में इस लिहाज से फल लगा है कि सारे सनगर के लोगों में बांट दें तो भी खत्म ना हो। ये सुनकर राजा जी तो बहुत खुश हो गए और कहने लगे, वाह माली, इस दफा तो कमाल हो गया। तुमने तो बाग की हालत ही बदल डाली। क्यों ना इसी खुशी में सारे फल सारे सनगर के लोगों में बांट दिए जाएं। आप क्या कहते हो दद्दू? ये सुनकर कुछ देर तो दद्दू सोचने लगे, फिर बोले, राजा जी, इस तरह तो सभी लोग सारे फल नहीं खा पाएंगे। क्यों ना महल में फलों की दावत रखी जाए। वैसे भी बहुत अरसे से कोई दावत नहीं हुई। सभी लोग रोजमर्रा के कामों से बेजार भी हुए पड़े हैं। इस तरह तफरीह भी हो जाएगी और सबको सारे फल खाने का मौका भी मिलेगा। राजा जी को दद्दू की ये सलाह बहुत पसंद आई। इतने में फिर माली बोला, राजा जी, एक और बात भी कहनी थी। ये सुनकर राजा जी बोले, और क्या बात है माली, परेशान दिखाई देते हो? तो माली बोला, राजा जी, बाग में बहुत से पौधे खराब हुए पड़े हैं। उन पर अगले साल फल नहीं लग पाएंगे और वैसे भी बहुत सी जगह खाली पड़ी है। इस तरह तो एक दिन बाग खाली हो जाएगा। मुझे ये बात बहुत परेशान करती है राजा जी। ये बात सुनकर राजा जी भी परेशान दिखाई देने लगे। इतने में दद्दू बोले, राजा जी, अगर आप इजाजत दें तो मैं कुछ कहूँ। राजा जी ने हाथ के इशारे से बोलने का कहा तो दद्दू कहने लगे, राजा जी, सनगर के हर रिहायशी को एक पौधा लाने को कहा जाए। इस तरह बाग के लिए बहुत से पौधे जमा हो जाएंगे। राजा जी को ये सलाह भी बहुत पसंद आई, इसीलिए उन्होंने ढोलची को बुला भेजा। इधर सुबह ही सुबह छोटू और ढोलू भी स्कूल जा रहे थे कि ढोलची ने राजा जी के हुक्म पर ऐलान करना शुरू कर दिया, सुनो सुनो सनगर के वासियों, सुनो, आज रात राजा जी ने महल में फ्रूट पार्टी रखी है। आप सबको दावत दी जाती है कि आकर हर किस्म का फ्रूट खाएं। ये सुनकर छोटू ढोलू से कहने लगा, मेरा दिल तो सुबह ही सुबह अमरूद खाने को चाह रहा था। आज रात तो मैं खूब अमरूद खाऊंगा। इधर ढोलची ने अपना ऐलान जारी रखते हुए कहा, और राजा जी का हुक्म है कि सनगर का हर रिहायशी महल के लिए एक एक पौधा लाए। सुनो सनगर के लोगों, आज रात महल में फ्रूट पार्टी है और राजा जी का हुक्म है कि हर रिहायशी महल के लिए एक पौधा लाए। सुनो लोगों और सबको सुना दो। इधर राधा और हिना भी स्कूल जा रही थी। ऐलान सुनकर हिना जल्दी से बोली, मुझे तो फूल बहुत पसंद है, हम तो फूल का ही पौधा देंगे। और राधा पता नहीं किन ख्यालों में थी, अपने ही ख्यालों में सोच रही थी, मेरे पास तो नए कपड़े भी हैं, मैं तो नए कपड़े पहन के जाऊंगी। इधर बब्बन हलवाई की दुकान पर दारोगा जी भी खड़े थे। ऐलान सुनकर बोले, कसम पहाड़ी वाले बाबा जी की, आज तो राजा जी ने दिल खुश कर दिया। हम तो अभी से कुछ नहीं खाएंगे, आज तो रात को ही सारे फल खाएंगे। बब्बन हलवाई भी सोचने लगे, हाय, आज तो कोई जलेबियाँ भी नहीं खरीदेगा, क्यों ना मैं आराम ही कर लूं। इधर चुटकी भी भागती भागती स्कूल की तरफ जा रही थी कि रास्ते में उस्तानी जी मिल गयी। दोनों बातें करती हुई स्कूल की तरफ बढ़ने लगी कि उन्होंने भी ढोलची का ऐलान सुना। चुटकी तो बहुत खुश हो गई, कहने लगी, उस्तानी जी, मैं तो माल्टे और कीनू खाऊंगी। इतने दिन हो गए ना माल्टा खाया ना कीनू।
یہ بات سن کر استانی جی کو ہنسی آ گئی۔ چٹکی نے ہنسنے کی وجہ پوچھی تو استانی جی کہنے لگی، وہاں مالٹے اور کینو نہیں ہوں گے چٹکی بیٹا، لیکن ڈھولچی تو کہہ رہا تھا کہ ہر قسم کا پھل ہوگا۔ چٹکی نے ناراضگی سے کہا تو استانی جی کہنے لگی، چٹکی بیٹا مالٹا اور کینو سردیوں کے پھل ہیں، ڈھولچی کا مطلب تھا کہ گرمیوں کے ہر قسم کے پھل ہوں گے۔ نہ جانے چٹکی کو یہ بات سمجھ آئی کہ نہیں، لیکن اس نے ہاں میں سر ہلا دیا۔ ادھر چند عورتیں سبزی فروش سے جھگڑ رہی تھیں کہ تم ہمیشہ پرانی سبزی لاتے ہو اور پھل تو روز ہی خراب نکلتے ہیں، اور قیمت ہے کہ روز بروز بڑھائے جا رہے ہو۔ سبزی فروش بھی انہی سے الجھ رہا تھا کہ ڈھولچی کا اعلان ادھر بھی سنائی دینے لگا۔ یوں ہی عورتوں نے ڈھولچی سے اعلان سنا، انہوں نے سارے پھل واپس کر دیے کہ اب پھل لینے کی کیا ضرورت ہے، اب تو رات کو محل میں ہی پھل کھائیں گے۔ سبزی فروش کو تو بہت غصہ آیا، کہنے لگا، آج کا تو دن ہی برا شروع ہوا ہے، میری سبزی اور فروٹ تو ضائع ہی جائیں گے۔ کیا ضرورت پڑی تھی راجا جی کو یہ کرنے کی، میں اب سبزی لے کر دوسرے گاؤں جاتا ہوں تاکہ کچھ تو کام بنے، ایسے تو میری سبزی ایک دن بھی نہیں نکال پائے گی۔ اور ایسے سبزی فروش نے بھی اپنی چیزیں سمیٹنی شروع کر دی۔ ادھر ببن میاں امرود کا پودا لے کر یوں ہی گھر میں داخل ہوئے۔ گھر میں تو ایک الگ ہی مسئلہ کھڑا تھا۔ رجو چچی نے دن کا کھانا بنانے سے انکار کر دیا اور کہنے لگی، ببن میاں آج تو دن کا کھانا بنانے کی میں بالکل بھی نہیں ہوں، کھاتے پھرو اپنی میٹھی جلیبیاں۔ تو ببن میاں بے چارگی سے پوچھنے لگے، کیوں بھائی بخت بھی، ایسا بھی کیا ہو گیا کہ اپنے غریب شوہر اور بچے کو کھانا تک نہ پوچھو گی؟ تو رجو چچی بولی، جب تک مجھے ایک اچھا سا جوڑا اور ایک بنیا لے کر نہیں دو گے میں تو کھانا بنانے کی بالکل بھی نہیں ہوں۔ یہ کہہ کر رجو چچی غصے سے کمرے کی طرف چلی گئی۔ للا پہلے تو بکھلایا ہوا تھا کہ آج کھائیں گی کیا، لیکن یوں ہی اس نے ببن میاں کے ہاتھ میں امرود کا پودا دیکھا تو کہنے لگا، ابا اب امرود کا پودا لے آئے، یوں کرتے ہیں یہ تو گھر میں ہی لگا لیتے ہیں، جب یہ بڑا ہوگا تو روز امرود ہی کھا لیا کریں گے، اماں کے تو روز کے یہی تماشے ہیں۔ ببن میاں ہنستے ہوئے کہنے لگے، یہ پودا تو راج محل کے لیے لائے ہیں بیٹا، جلدی ہی گھر کے لیے بھی لاؤں گا۔ چھوٹو نے آم کا پودا لیا اور اس کی نیت بھی خراب لگ رہی تھی، تم بچے بھی نا۔ یہ سننا تھا کہ للا چیخ اٹھا، ہائے رے ابا، چھوٹو بھی آم کا پودا لے کر جا رہے اور میں خالی ہاتھ، میں نہیں جاؤں گا ابا۔ اس کی چیخیں سن کر تو رجو چچی بھی باہر نکل آئیں اور دونوں ماں بیٹا اپنا اپنا رونا رونے لگے۔ ببن میاں کی تو کوئی سن ہی نہیں رہا تھا، وہ تو سر پیٹتے باہر کی طرف نکل آئے۔ سبزی فروش کو آج راجا جی پر بہت غصہ تھا، وہ اپنی سبزی اٹھائے منہ میں کچھ بڑبڑائے جا ہی رہا تھا کہ اسے ایک ترکیب سوچی کہ کیوں نہ جلدی سے جا کے پودے لے آؤں، آج تو ہر ایک نے پودا خریدنا ہے۔ اور یہ بات تو سچ نکلی، جیسے ہی سبزی فروش پودے لے کر آیا اس کے پودے تو ہاتھوں ہاتھ بکنے لگے۔ ادھر خان صاحب کے ہاں بھی خوب تماشا لگا۔ یوں ہی خان صاحب گلاب کا پودا لے کر گھر میں داخل ہوئے۔ لیلا بولی، ارے تم پاگل تو نہیں ہو گئی تھی، تم پھول کا پودا اٹھا کے لے آئی ہے، راجا جی بولتی ہے پھل کا پودا لانا ہے۔ یہ سن کر خان صاحب ہنسنے لگے اور کہنے لگے، ارے انہیں ایک باغ پھولوں سے ہی تو خوبصورتی ہے نا دنیا کا، اور ہمارا بچی کو بھی پھول پسند ہے۔ یہ سن کر ہنا بھی خوش ہو گئی اور جلدی جلدی گملے میں پانی ڈالنے لگی، اسے بچپن سے ہی پھول بہت پسند تھے۔ وہ تو آج شام تک پھول کے پاس ہی بیٹھی رہی اور اسے ہی دیکھتی رہی۔ خان صاحب اور لیلا تو اسے دیکھ دیکھ کر ہی خوش تھے اور پھر وہ بھی شام کی دعوت کی تیاری میں لگ گئے۔ ادھر استانی جی نے سوچا کہ تیار ہو کر وہ رجو چچی کے ساتھ ہی محل جائیں گی۔ وہ اچھا سا تیار ہوئیں اور رجو چچی کی طرف پہنچ گئیں، لیکن یہ کیا، رجو چچی تو تیار ہی نہیں تھی۔ تو استانی جی کہنے لگی، آپ ابھی تک تیار نہیں ہوئی؟ تو رجو چچی بولی، ارے وقت بھی ہماری قسمت میں تیاریاں کہاں۔ استانی جی یہ سن کر مسکرانے لگی اور کہنے لگی، کیوں بھائی کیا ہو گیا؟ تو رجو چچی بولی، نہ کپڑا ہے نہ جوتا۔ تو استانی جی کہنے لگی، تو کیا ہو گیا، اب دیوالی والے کپڑے پہن لیجئے، میں نے بھی تو دیوالی والے کپڑے پہنے ہوئے۔ یہ سن کر رجو چچی کہنے لگی، ہاں یہ تو میں نے سوچا ہی نہیں، چلو اس دفعہ تو ببن کو معاف کیا۔ ادھر
दूसरी तरफ लल्ला नहर के किनारे बैठा सोग मना रहा था। छोटू ने देखा तो उसकी तरफ आया और कहने लगा, क्या हो गया लल्ला, चलो महल चलते हैं। तो लल्ला कहने लगा, नहीं जा रहा मैं, अकेले ही जाओ, तुम्हारे पास तो आम का पौधा भी है, तुम्हारे भाई के पास अंगूरों का पौधा होगा, मैं खाली हाथ नहीं जा रहा। छोटू ने सुना तो कहने लगा, ढोलू के पास तो अंगूरों का दरख्त नहीं है। पीछे दारोगा जी गुजर ही रहे थे कि उनकी बातें सुनकर हंसने लगे और कहने लगे, कसम पहाड़ी वाले पापा जी की, ढोलू अंगूरों का दरख्त उठाए कैसा लगेगा। ये सुनकर छोटू कहने लगा, क्या वाकई ढोलू के पास अंगूरों का दरख्त है, तो 3 अंगूर तो मैं भी खा लूँगा। ये सुनकर दारोगा जी कहने लगे, अरे पागल बच्चों, अंगूरों का दरख्त नहीं बेल होती है और हर घर से एक ही पौधा जा रहा है। जैसे एक पौधा मैं लेकर जाऊंगा, एक दद्दू लेकर जाएंगे, एक बब्बन लेकर जाएंगे, बच्चे कोई पौधा लेकर नहीं जा रहे। ये सुनकर दोनों बच्चे खुशी खुशी महल की तरफ दौड़े। जूं ही रात हुई सब महल की तरफ जाने लगे। हर एक ने महल के लिए एक एक पौधा उठाए रखा था। महल में तो खूब हलचल थी। माली फलों के टोकरे उठाए उठाए ला रहा था। राजा जी तो बहुत खुश थे और रानी हमेशा की तरह बहुत प्यारी लग रही थी। सब लोग अपना अपना पौधा जमा करवा के अंदर दाखिल हो रहे थे। इस रात तो सबने खूब फल खाए। दावत से पहले राजा जी ने सबको मुखातब करके कहा, आप सबका बहुत शुक्रिया, पौधे लगाना हम सबकी जिम्मेदारी है। बाग में जो दरख्त लगे हुए हैं वो हमारे बड़ों ने लगाए हैं, वो हमारे लिए लगाए गए थे, तभी तो आज हम फल खा रहे हैं, हमें ताज़ा हवा मिल रही है, हमारा माहौल साफ सुथरा है और हम जो दरख्त लगाएंगे वो हमारी अगली नस्लों के लिए हैं। इसलिए हर एक को चाहिए कि अपने अपने हिस्से का दरख्त लगाए। छोटू कहीं अपने ख्यालों में था, सुनकर कहने लगा, मेरी नस्लें तो आम खाएंगी क्योंकि हम आम का पौधा लाए हैं। ये सुनकर सब हंसने लगे। कहीं पीछे आज उस्तानी जी भी बैठी थी जो बहुत ही प्यारी लग रही थी। वो बोली, हमारे स्कूल में भी बहुत कम दरख्त हैं, हमें उधर भी लगाने होंगे। ये सुनकर राजा जी ने कहा, स्कूल तो हम सब का है, इसलिए उधर जितने भी दरख्त लगेंगे वो मेरी तरफ से लगेंगे। ये सुनकर सब बहुत खुश हुए और फ्रूट पार्टी मनाने लगे। दारोगा जी तो जैसे फलों पर टूट ही पड़े थे। आम, सेब, अंगूर जो कुछ मिलता था बस खाए जा रहे थे। छोटू तो बस अमरूद ही ढूंढ रहा था। हर एक को उसकी पसंद का फ्रूट खाने को मिल रहा था, इसलिए हर कोई बहुत खुश था। माली की मेहनत आखिर रंग लाई थी और बाग के लिए ढेर सारे पौधे भी जमा हो गए थे। और सबसे बढ़कर ये बात कि सबको ये बात समझ आ गई थी कि पौधे लगाना बहुत जरूरी है, हमारे लिए, हमारी अगली नस्लों के लिए। You can download the application on Google Play or App Store, and you can visit our website mathslegends.co.uk.